बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पकड़ के साथ आपका मेज़बान हैदर रज़ा और आप देख रहे हैं सहारा न्यूज़। आज हम मौजूद हैं टाउनशिप थाना में और यहाँ पर हम लाए हैं दो औरतों को जिन्होंने एक दुकान में घुसने की कोशिश की और घुसने के बाद वहाँ पर वारदात डालने की कोशिश की, जहाँ वो पकड़ी गईं। औरतें दुकानदार नौजवान लड़कों के साथ नाजेबा हरकतें करती थीं और इस दौरान इनके मोबाइल फ़ोन और रकमें बटोर लेती थीं, जिससे दुकानदार नौजवान बेचारे किसी को बतला नहीं सकते थे और ना ही इसके खिलाफ कोई पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा सकते थे और अपनी इज्जत बचाते हुए खामोशी इख्तियार कर लेते थे और ना ही ये औरतें कभी पुलिस की गिरफ्त में गईं। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? ओनुल्लाह खान। ओनुल्लाह खान, आपके साथ क्या वाकया हुआ था इन औरतों के साथ? मैं आज सुबह दुकान में आया था, मैंने अपनी शॉप खोली है, ओपन की है, तो सफाई वगैरह कर रहा था, तो मेरे साथ दुकान का लड़का भी था। ये औरत अंदर दुकान में आई है मांगने के लिए, इसको पैसे दिए है तो एकदम से खड़ी हो गई, शक्ल देखने लगी। मैं कब क्या आया, तो एकदम इसने हाथ वगैरह पकड़ने लग गई, बदतमीजी करने लग गई, अपनी तरफ खींचने लग गई। जैसे को मैंने दुकान से निकाला, दुकान से जैसे निकाला ना, साथ वाली दुकान में अंदर जाके अंदर उसी तरह घुस के ना बदतमीजी करने लगी। एकदम वो अंकल ने शोर मचाया तो महल्लेदार आ गए, डॉल्फिन आ गए, तो बाहर निकल के देखा ये औरत वही जिस तरह मेरे साथ बदतमीजी कर रही थी, अंदर दुकान के अंदर घुस के ना वो साथ वाले अंकल के साथ वही बदतमीजी कर रही थी। ये दरखास्त लिखी जा रही है इनके, ये हमद भाई है हमारे। हमद भाई, क्या वाकया हुआ है? अस्सलाम वालेकुम। मैं वालेकुम सलाम। और सुन के इधर आया हूँ तो मैंने देखा कि दुकानदार हमारे भाई हैं आसम मंडियाल साहब, तो ये बता रहे थे कि ये दो औरतें मांगने के बहाने आई हैं। मैंने इनको 10 रुपए दे दिए हैं और जैसे ही 10 रुपए दिए हैं एक औरत अंदर घुस आई है और मेरा हाथ वगैरह पकड़ा और मुझे ना हरासमेंट करने की कोशिश की है। मेरी भी दुकान साथ ही थी, मैं गया हूँ अपनी दुकान पे, बच्चों से पूछा, उन्होंने कहा हाँ जी ये हमें भी हरासमेंट करने की कोशिश कर रही थी। और साथ वाले हमारे ख्वाजा साहब से, उनसे पूछा जी ये औरतें ना प्रोफेशनल वारदातियाँ हैं, ये पहले भी वारदातें करती हैं, चीज़ें भी उठा के ले जाती हैं और घरों में घुस के भी वारदातें करवाती हैं। तो ऐसी औरतों को ना फौरन एहतसाब होना चाहिए और इनकी गिरफ्तारी अमल में लानी चाहिए। अगर आज इन औरतों को पुलिस की गिरफ्त में जाना पड़ा तो इनके हमदर्द एएसआई लियाकत साहब थाने में मौजूद थे। नहीं जी, ये लियाकत साहब को हमने एप्लीकेशन दे दी है। हाँ जी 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 जी, आप रखें अपने पास और चले, मैं आ रहा हूँ। जिन्होंने ना सिर्फ इन औरतों की हमदर्दी में हमारी दरखास्त लेने से मना कर दिया, बल्कि हमें सलाह देने लगे कि इन्होंने कोई जुर्म तो नहीं किया। कितने मांग रहे हो दसो, कितने पैसे मांग रहे हो? उन्होंने चोरी की थी, वो सारा की कह रहे हैं, चोरी की कह रहे हैं, चोरी की थी, लियाओ बरामद की पाई ना थी, लो जो चोरी होया किथे गया बरामद की पाई। मैं इनको थाने क्यों कर लेके जाऊं? आज वक़ुआ कुछ ऐसा हुआ, उसके पेश नज़र जो औरतें क्राइम्स में मुब्तला थीं, अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है। हो सकता है कि इनका जो FIR है वो ना कटे और इनको रिलीज़ मिल जाए, क्योंकि अगर इनका बैकग्राउंड जो रिकॉर्ड है वो क्रिमिनल हुआ तो फिर इनके ऊपर पर्चा होगा और अगर ना हुआ तो इनको रिलीज़ मिल जाएगा। जैसा कि अकबर साहब ने, तफ्तीशी अफसर अकबर साहब ने कहा, इन औरतों की पहले भी शिकायत मिलती रही हैं, तो कोशिश करते रहें कि इनको अरेस्ट करें, मगर ये आज आपकी मेहनत से, आपके चैनल के तवस्सुल से, हमारी मेहनत से हमने इनको अरेस्ट कर लिया है और इंशाअल्लाह ताला इनको इन्वेस्टिगेशन करेंगे। इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो भी इनमें गिल्टी हुई उनके खिलाफ जो भी कार्रवाई बनती हुई इंशाअल्लाह ताला वो इनको कैफरे किरदार तक पहुँचाएँगे और अपने जितने भी अवामी शिकायत करने वाले हैं उनको हम इंशाअल्लाह ताला जितना भी सहारा दे सके जुराइम के लिहाज से उनको सहारा देंगे। सर ये जो औरतें पकड़ी गई हैं ये नाजेबा हरकतें भी करती थीं जवान लड़कों के साथ, इस वजह से, और उस की आड़ के अंदर इनके मोबाइल और नकदी ये छीन लिया करती थी। आप क्या पैगाम देंगे हमारे दुकानदार लोगों को जिनके साथ ये मसले आ रहे थे? दुकानदारों को मैं तो ये पैगाम दूंगा कि ऐसी औरतों को बिल्कुल अपने कमरे के अंदर दाखिल ना होना दिया जाए। बाकी रही नाजेबा हरकत की, वो इतनी जल्दी ओपन नहीं होती जितनी जल्दी ये लोग फौरी तौर पर मंजर आम पे ले आते हैं। आप भी इन लोगों से परहेज करें और इनको अपने से दूर रखें ताकि ये जुराइम का किला कम हो सके। ये थे हमारे राय अकबर साहब, जो जिनकी गुफ्तगू नहायत अच्छी
ہم نے سنائی آپ کو اپنے چینل کے توسل سے، اور انہوں نے ہمیشہ برائی کے خلاف ہمیشہ جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیا۔ ہم نے اکثر دیکھا کہ ہماری یہ کال پہ یہ فوری طور پہ اپنی نفری کو بھی بھیجتے ہیں اور ہماری مزید تعاون کرتے ہیں، اور آج تک ہم نے تقریباً جب بھی ان کو اپنی مدد کے لیے پکارا ہے، یہ فوری طور پہ ہمارے لیے جو ہے وہ سہارا بن کے آئے ہیں، جس پر تھانہ ٹاؤن شپ کا عملہ اور ایس ایچ او تھانہ ابرار شاہ صاحب نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، اور انسپیکٹر رائے اکبر صاحب نے بھی مکمل تعاون کیا۔ یہ ایسا سنگین جرم ہے جس کو کرنے پر نوجوان لڑکوں کو اکسایا جاتا تھا، جس کی سزا اسلام کے قانون میں سنسار ہے، لیکن شاید ہمارے قانون میں بھی اس کی کوئی دفعہ شامل نہیں۔ آج ہم آپ کو خوشخبری بھی دینا چاہتے ہیں کہ جو کل ہم نے عورتوں کا گینگ پکڑا، جو کہ آصف منڈیال صاحب نے شور مچایا اور ہمیں سب کو بلایا اور ہم نے ایکسپوز کیا، اور ہم نے جا کے یہ ایف آئی آر کل اکبر راؤ کی طرف سے جو ہے وہ انسپیکٹر جو ہے انہوں نے ایف آئی آر کاٹ دی ہے، اور یہ ملزمہ کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچا دیا ہے۔ ہم پوچھیں گے کہ اس کے بارے میں آصف صاحب کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ کل جیسے واقعہ ہوا نا، تو ویسے تو آپ کے چینل پہ میں دیکھتا ہی رہتا تھا کہ آپ کی ایکٹیویٹیز جو کرائمز کے متعلق ہیں وہ بہت زیادہ تھی، لیکن کل دیکھ کے میں حیران رہ گیا کہ یعنی چند منٹوں میں ایسے آئے ہو جیسے کوئی چیتا نہیں آتا ہے، ایسے آئے اور آج جناب آپ نے ادھر کال گھمائی ہے ادھر کال گھمائی ہے، اور اپنے چینل کو ایکٹیویٹ کر کے ادھر، اور ان کو جناب ویڈیو بنا کے اور تھانے لے کے گئے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ پورا کیونکہ گینگ تھا اور کافی عرصے سے سرگرم تھا، تو اس کی ایف آئی آر کٹوانا اتنا کوئی آسان کام نہیں تھا، جو مجھے لگا کہ آپ کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے میں آپ کو بہت شکر گزار ہوں کہ یہ دکاندار حضرات کا یہ بڑا مسئلہ تھا کہ ادھر یہ گینگ آتے تھے اور لڑکوں کو ورگلا کے اور سیکشول ہراسمنٹ کی طرف ان کی توجہ دلواتے تھے، اور مجھے لگتا ہے کہ اب انشاءاللہ یہ گینگ پکڑا گیا ہے آپ کی وجہ سے، اور یہ ہم تمام دکانداروں کی طرف سے میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا۔ یہ تھے آصف منڈیال صاحب، اور ان کا کہنا ہے اور ہمارا پیغام تمام دوستوں کے لیے ہے کہ خدایا ایسی عورتوں سے بچتے رہیں تاکہ آپ کی عزت اور آپ کے قیمتی اشیاء بچی رہیں۔ اللہ جس کو چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلت دیتا ہے، چاہے وہ دنیا ہو چاہے وہ آخرت ہو۔ اس نوجوان کی عزت اللہ نے تار تار ہونے سے بچا لی۔ اللہ نے اس کے مقدر میں عزت لکھی تھی جو کہ یہ اس گناہ سے بچ گیا، اور ہمارے اے ایس آئی جناب ہمیں کئی مثالوں سے سمجھاتے اور بہلاتے رہے کہ یہ عورتیں ان کو چیک کرنے آئی تھیں کہ کون گناہ کرتا ہے اور کون نہیں کرتا، جو کہ یہ باتیں جناب کو زیب نہیں دیتی تھی۔ ہم نے ہمیشہ اپنے پروگرام میں یہ بتلایا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں اور غیر اخلاقی لوگ بھی موجود ہیں۔ ہم ان غیر اخلاقی لوگوں کی وجہ سے اچھے لوگوں کو مسترد نہیں کرتے۔ ہمارے ساتھ تعاون کرنے پر ایس ایچ او تھانہ ٹاؤن شپ سید ابرار شاہ صاحب اور سب انسپیکٹر رائے اکبر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جنہوں نے مکمل انویسٹیگیشن کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ ہم ہمیشہ ایسے پولیس والوں کو جنہوں نے ہمیشہ مجرم و جرم کے خلاف ہمارا ساتھ دیا اور تعاون کیا، ان کا شکر گزار رہیں گے۔ ہمارا مقصد ایسی عورتوں کو ایکسپوز کرنا ہے جو نوجوان لڑکوں کو گناہ میں ملوث کر کے نہ صرف خدا کا مجرم بناتی ہیں بلکہ نازیب حرکتوں سے ان کی رقمیں اور قیمتی اشیاء بھی بٹور لے جاتی ہیں۔ میں اپنے چینل کے توسل سے تمام دکاندار عوام کو یہ اطلاع کرتا ہوں کہ ایسی عورتوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں، اور اپنے نوجوان بھائیوں سے اور دوستوں سے یہ اطلاع کرتا ہوں کہ ایسی عورتوں جو نازیبا حرکات کر کے آپ کی قیمتی اشیاء لوٹ کر لے جاتی ہیں، ان سے ہمیشہ بچیے، ورنہ ایسے کیس میں نہ تو کسی پنچایت میں اور نہ ہی کسی عدالت میں اور نہ ہی کسی قانون کے کٹہرے میں سنوائی ہوگی۔ اس طرح کے پروگرام دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں سہارا نیوز۔ پروگرام پکڑ کے ساتھ آپ کا میزبان حیدر رضا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے میری ٹیم کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔